बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और जब अल्लाह मारने पर आए तो बंदा जहां मर्जी छुप जाए मारा जाता है, और यही कुछ आजकल हो रहा है। मोदी जी जिथे पैर उथे ही खैर। मोदी ने F-35 लेने का इरादा किया और उसने अमेरिका में कहा कि मुझे F-35 दे दे, क्योंकि उसके राफेल जो थे वो नाकाम हो चुके हैं और पाकिस्तान के J-10C ने और J-17 थंडर ने मार गिराए हैं। लेकिन एक तरफ जहां F-35 की धूम है, पूरे अमेरिका इस पर बहुत फ़ख्र करता है कि उसने एक नए स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के साथ जहाज़ बना लिया है जिसको कोई डिटेक्ट नहीं कर सकता। वहीं पर चाइना ने एक नए रडार का जो है ऐलान कर दिया। ऐलान नहीं किया बल्कि उसको नुमाइश के लिए पेश कर दिया है। चाइना इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है जी, चाइना इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी ग्रुप कॉरपोरेशन CETC, जिसने एक नया रडार जो है मुतारिफ कराया है जिसका नंबर है JY-27V। ये ऐसा रडार से मुंसलिक एक रडार है जिसको ट्रक माउंटेड कहा जाता है, यानी एक ट्रक पर माउंट किया जा सकता है। और दिलचस्प बात यह है कि सिर्फ 10 मिनट में इसको असम्बल किया जा सकता है। यानी दुश्मन अभी ये सोच रहा होगा कि वो जहाज़ उड़ाए तो ये रडार ना सिर्फ इसको माउंटेड कर दिया जाएगा ट्रक पर, बल्कि अपनी मर्ज़ी की जगह पर इसको पहुंचा भी दिया जाएगा, जिसके बाद स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के हामिल चाहे F-22 है, चाहे वो F-16 है या F-35 है, इससे बच नहीं पाएंगे, क्योंकि ये स्टेल्थ किलर है। इस रडार को और जो नाम दिया गया है कंपनी की तरफ से, उन्होंने इसको स्टेल्थ किलर कहा है। ये बहुत बड़ी बात है कि एक तरफ स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का हामिल F-35 इंडिया लेना चाह रहा था, अमेरिका उस पर फ़ख्र कर रहा था, दूसरी तरफ उसका एंटी यानी उसका मुखालफ जो है तैयार किया जा रहा था, जिसे अब चाइना में नुमाइश के लिए पेश कर दी गई। 11वीं वर्ल्ड रडार एक्सपो थी जहां पर इस रडार की नुमाइश की गई है और दुनिया का कोई स्टेल्थ त्यारा इससे नहीं बच सकेगा। इसमें ऐसा रडार मौजूद है जिसे आपको भी पता है कि एक्टिव इलेक्ट्रॉनिक स्कैन रडार या ऐसे ये जो है इसमें मुंसलिक है, जो बहुत दूर तक मार करेगा, यानी अपने मिसाइल्स को गाइड भी करेगा और मुखालिफ के मिसाइल को जो है उसको डिसलोकेट या उसको क्या उसको कहा जाएगा, उसको भटका भी सकता है। उर्दू में अगर कहा जाएगा तो उसको भटका भी सकता है। ऐसा रडार इसके साथ मुंसलिक है, इस रडार के साथ जिसका मैंने आपको अभी नंबर भी बताया JY-27V, और इसको तैयार किया चाइना इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नोलॉजी ग्रुप कॉरपोरेशन ने, CETC ने। ये बहुत बड़ी कामयाबी है। इसके बाद ये रडार कब पाकिस्तान को भी मिलेगा, ये वो सवाल है जो हर पाकिस्तान से मोहब्बत रखने वाला चाहता है। तो मैंने बहुत पहले एक व्लॉग में ये बात कही थी कि चाइना की हर टेक्नोलॉजी इस्तेमाल पाकिस्तान में होगी, चाइना पर कोई मुल्क हमला नहीं करेगा। याद रखिए, चाइना एक सुपर पावर है और चाइना एक बहुत बड़ी मिलिट्री फोर्स है। भारत उस पर हमला का सोच नहीं सकता। रशिया ने उसके साथ हाथ मिला लिया, अमेरिका उससे दूर बैठा है और उसके बैनुल बरे आज़मी मिसाइलों से खौफज़दा है, जो कि एटमी मिसाइल हैं। इन मिसाइल्स की मौजूदगी में अमेरिका उस पर कभी हमला नहीं करेगा। तो कहाँ पर ये सारी चीज़ें इस्तेमाल होगी, आप जहन में रखिए। J-10C कहाँ इस्तेमाल हुआ? पाकिस्तान की बैटल फील्ड में, क्योंकि बार बार इंडिया इन्वेट करेगा और बार बार चाइना को ये मौका मिलेगा कि वो अपनी टेक्नोलॉजी का टेस्ट कर सके। चाइना ने जो अपनी सैटेलाइट टेक्नोलॉजी बनाई थी जिसमें 40-42 किस्म के सैटेलाइट शामिल थे, उन्होंने ही इलेक्ट्रॉनिक्स को नाकाम किया राफेल के, और राफेल मारे गए। 30 मारे जाने थे, मारे सिर्फ हमने 6। ये तो अब बार बार मौजूद बहस है, पूरी दुनिया में इस पर स्टडी की जा रही है कि जो लॉक किए गए थे वो 30 थे, लेकिन सिर्फ उन 6 को निशाना बनाया गया जो पाकिस्तान में हमला करने में मुलव्वस थे। बाकी जो 24 थे उनको लॉक करने के बावजूद छोड़ दिया गया, क्योंकि पाकिस्तान ये नहीं चाहता था कि जंग का दायरा कार बहुत ज़्यादा वसी हो। इतना ही सबक काफ़ी था। उन्हें मारे ना लो, डराया चंगा, तो हमने डरा लिया। तो उसके बाद आप देख लें कि आपको पाकिस्तानी सरहद के साथ साथ कहीं पर भी राफेल अब नहीं मिलेगा। इनका गोल्डन एरो डिवीज़न जो था, कहाँ था? अम्बाला में भाग गया, वो कलकत्ता चला गया।
جہاز سارے جو ہیں ساؤتھ کی طرف لے گئے. اس سرحد پہ جو اس کی مغربی سرحد ہے، اس سرحد پہ اب ان کا کوئی رافیل کوئی سوئی موجود نہیں ہے. کشمیر کے اندر بھی ان کا کوئی جہاز ایسا موجود نہیں ہے. اگر یہ فلائی کرانا چاہیں گے تو اس کو ساؤتھ سے فلائی کرائیں گے، تب جا کر کہیں پاکستان میں حملہ کریں گے. لیکن پاکستان نے ہر آنے والے دشمن کے لیے ایک نئی ٹیکنالوجی جو ہے بنا رکھی ہے چین کی مدد سے. اور یہ ٹیکنالوجی جو ہے جو نئی آ رہی ہے، جو ریڈار ہے، یہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کلر ہے. اس کو نام ہی اسٹیلتھ کلنگ کا دیا گیا ہے. یعنی اس کا نام اسٹیلتھ کلر، کلنگ کہہ رہا ہوں، اسٹیلتھ کلر کے نام دیا گیا ہے. یہ میں نے نہیں دیا ہے، دنیا نے تسلیم کیا ہے. امریکہ اپنے F-35 کے متعلق یہ کہتا ہے کہ اس کی دھات اور اس پہ لگا پینٹ جو ایک فلائی کے بعد دوبارہ کرنا پڑتا ہے اس کے لاکھوں ڈالر ہے. کبھی موقع ملا تو میں آپ کو F-35 کا خرچہ بھی بتاؤں گا. بھارت لینا تو چاہ رہا ہے لیکن ڈربی ہارس رکھنے کے لیے بھی جگرا اتنا چاہیے ہوتا ہے. F-35 لے بھی لے تو بھارت کے پائلٹس جو ہیں پاکستانی میزائلوں سے محفوظ نہیں رہیں گے، کیونکہ بہت جلد یہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ پاکستان کو بھی مل جائے گی اور پاکستان میں ہی اس کی آزمائش بھی ہو جائے گی. جس طرح سے J-10C جو دنیا بھر میں کسی کی نظر میں نہیں تھا، اب دنیا بھر میں اس کے گاہک موجود ہیں، کیونکہ J-10C نے وہ کارنامہ کر دکھایا، اپنے سے اگلی جنریشن کے جہاز کو نہ صرف الیکٹرانیکلی مفلوج کر دیا بلکہ اپنے PL-15 سے اس کو نقصان نہیں پہنچایا، اس کو تباہ و برباد کر دیا. اور اس وقت رافیل ٹیکنالوجی جو ہے ناکام سمجھی جا رہی ہے. اب اگر امریکہ کو بھی اپنے F-35 ناکام بنانے ہیں، بسم اللہ دے دیں انڈیا کو دیں، تاکہ دنیا کو ہم یہ دکھا سکیں کہ اگر 25 سال کے بعد 2000 میں رافیل کی پہلی فلائٹ ہوئی تھی، 25 سال کے بعد کسی بیٹل فیلڈ میں گرایا گیا ہے رافیل تو وہ پاکستانیوں نے گرایا ہے. اور اگر F-35 بھی گرے گا، اگر وہ ہمارے خلاف آیا تو پاکستانیوں کے ہاتھوں گرے گا. ابھی خیر ہنوز دلی دور است F-35 ابھی ملنے والا نہیں ہے، کیونکہ بہت سارے اس میں مشکلات حائل ہیں. ابھی تو رافیل میں جو کرپشن ہوئی ہے اس کی خریداری میں، اس پر فرانس میں عدالتی تحقیقات ہو رہی ہیں، اور ان عدالتی تحقیقات پر کہا گیا ہے 2023 میں کہ بھارت میں جا کر انویسٹیگیشن کی جائے، لیکن بھارت اس کی اجازت نہیں دے رہا ہے. تو اب یہ نیا ریڈار سسٹم جو ہے آ گیا ہے جو اسٹیلتھ کلر ہوگا، اور اسٹیلتھ کلر جو ہے یہ دنیا کے ہر جہاز کے لیے خطرہ ہوگا. اگر خطرہ نہیں ہوگا تو وہ پاکستانی شاہینوں کے لیے خطرہ نہیں ہوگا، کیونکہ یہ تو پاکستان کا ریڈار سسٹم ہے اور یہیں پر نصب کیا جائے گا. اور اگر بھارت نے دوبارہ کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی تو بھارت کا ہر جہاز جو ہے تباہ کر دیا جائے گا. اس سے اسرائیل کا ہر جہاز تباہ کیا جا سکے گا، اور امریکہ کا وہ جہاز جو ہمارے دشمنوں کو دیا جائے گا، ہماری دشمنی پر اترے گا تو اس کو نیست و نبود کر دیا جائے گا. جس طرح رافیل گرا اسی طرح باقی جہاز بھی گر سکتے ہیں. F-35 تو چیز ہی کوئی نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.